नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इकॉनमी पर यानी मईशत पर, और इम्पॉर्टेंटली 2025 का साल जो है वो कैसे जो है वो रहा। कुछ इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसमें ऑब्वियसली सिक्योरिटी का एक आंसर है, बॉर्डर क्लोजर्स हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स हैं, इंटरनेशनल रेटिंग्स हैं, उसमें मैक्रो इंडिकेटर्स जो है वो पॉजिटिव आते हैं। आम आदमी तक जो है उसकी रिसाई कब होगी और इसका जो ये क्रॉप जो है वो बोई गई है उसका कैश जो है वो कब आम आदमी को नसीब होगा, ये सारे क्वेश्चंस लेकर आज हम जाएंगे जो वज़ीर आज़म शीर हैं बराए ख़जाना खुर्रम शहजाद साहब के पास। बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद साहब टाइम जो है वो देने के लिए। पाकिस्तान का माशी साल 2025 इन पर्टिकुलर जब हम देखते हैं कि डेवलपमेंट लेआउट उसके बारे में अगर बता दें, और सेकेंडली कि इस साल जो है वो कटिंग एज क्या रहा है और हम एक्सप्लोर जो है वो क्या कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में लेने के लिए। देखें, एक तो मैं थोड़ा सा एक रिव्यू देता हूँ कि 2025 जो है कैसा साल रहा पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए। ऑल्दो बहुत ज़्यादा जियो पोलिटिकल और आपको तो सप्लाई साइड डिस्ट्रप्शन और बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शनिज्म वाला साल रहा। ग्लोबली मैं बात कर रहा हूँ, यूएस ने टैरिफ्स की बात की और फिर कुछ आपको पता है जंगें भी हुई हैं इसके अंदर, और उसके साथ साथ हमारी इकॉनमी, रीजन की इकॉनमी, ये इस सारे कॉन्टेक्स्ट में हमें देखना चाहिए। और हमारे घर पे भी यानी कि अपने मुल्क में भी हमारे पिछले 3 सालों 4 सालों के मुकाबले में 2025 का साल मैं कहता हूँ कि स्टेबलाइजेशन एंड का साल रहा। और इसके अंदर खास तौर पे अगर आप देखें एक आम आदमी के पर्सपेक्टिव से कि महंगाई की जो शरह है उसमें फ़र्क पड़ा, इन्फ्लेशन भी जो है वो नीचे जी। वो देखें होता ये कि पिछले 2-3 साल का अगर आप देखें एवरेज तकरीबन को 20% से ज़्यादा की जो है इन्फ्लेशन रही, 23% भी रही, 30 भी गई, और ख़ासकर जो महंगाई की शरह खाने पीने की अशिया होती हैं वो तो 50% तक चली गई थी एक सर्टन मंथ में। तो आज हम जो है वो महंगाई की शरह में जो फूड की महंगाई खाने पीने की है वो भी लो सिंगल डिजिट्स में है, 2%, 3%, 4% में है, और रफली कोई एवरेज 5-6%, और जो ओवरऑल महंगाई की शरह है वो भी 5% पे इस वक्त खड़ी है। 5% का मतलब ये होता है कि जी अब जो महंगाई बढ़ रही है वो 5% के हिसाब से है, 2 या 3% के हिसाब से या 6% के हिसाब से, ये एक रेंज चल रही है। जो पहले बढ़ रही थी वो 30% के हिसाब से चल। तो ये जो महंगाई की शरह में ठहराव आया ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मैं एक कॉन्टेक्स्ट भी आपको देना चाहता हूँ कि अगर आप तुर्की, नाइजीरिया, इजिप्ट ले लें या और इस तरह की कंट्रीज ले लें, ठीक है, इन सब की जो महंगाई की शरह रही हैं पिछले 2-3 सालों में वो एवरेज 35%, 40% रही हैं, और हमारी शरह इनके पास ही थी। 2023 की मैं बात करूं, मई की, आज इनकी शरह वहीं की वहीं है, हमारी शरह जो है बिल्कुल थम गई है। अच्छा, दिस इज एन इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो। और हम जितने भी इंटरनेशनल रिपोर्ट्स जो है वो देखते रहते हैं उसमें ऑब्वियसली मैक्रो इंडिकेटर्स हमेशा ये नजर आ रहे हैं साल के शुरू से ही कि इस्तेहकाम जो है वो आ रहा है। लेकिन जब आम आदमी से जो है वो पूछा जाता है और हम माइक्रो इंडिकेटर्स की जो है वो बात करते हैं तो वो कहते हैं कि अभी तक इसका ला हासिल ग्राउंड टीयर्स तक जो है वो नहीं पहुंचा। क्या इसमें डिफरेंस जो है वो क्यों नजर आता है? देखिए, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। एक जब इंसान कोई रोजगार से मुंसलिक होता है तो उसकी अगर जॉब चली जाती है एकदम से तो उसका इम्पैक्ट बहुत लंबा होता है, और उसके बाद कुछ अरसे बाद जब उसकी जॉब वापस आती है तो उसमें ये नहीं होता एकदम से प्रॉस्पेरिटी आ जाए, क्योंकि उसका एक वक्त गुजरा होता है जॉबलेस होने का। उसके बाद जब उसके पास जॉब आती है या उसके पास अर्निंग कैपेसिटी आती है, जो रिकवरी सलाहियत होती है जो है वो अर्न करने की, वो उसमें वक्त लगता है। इकॉनमी का भी ऐसे होता है। इकॉनमी में भी अगर खराबी होती है या उससे पीछे कुछ ऐसे डिसीजंस होते हैं जिससे अगले कुछ सालों में खराबी होती है, तो उस खराबी को दोबारा उस लेवल पे लेके जाने के लिए वक्त लगता है। और देखें, हम तो 1-2 इंसानों की बात नहीं करें, हम तो पूरी इकॉनमी की बात करें। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि देखें, पहले तो अगर कोई मरीज होता है तो उसको आप पहले स्टेबलाइज करते हैं। अगर वो बहुत ज़्यादा आईसीयू लेवल पे चला गया है या बहुत ही ज़्यादा जो है उसकी हालत ये हो गई है कि वो मौत के करीब चला गया, तो उसको तो पहले आप ठीक करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं। या कोई आपको एक इमीडिएट कोई जख्म लगता है तो आप उसको पहले भरते हैं, भरने से पहले आप उसको स्टिच लगाते हैं, कि उसको बंद करते हैं ताकि ब्लीडिंग रुक जाए। तो देखिए, इकॉनमी का भी यही हाल होता है कि अगर हम 2023 की 22 की बात करें तो हम पहुंच गए थे उन लेवल्स पे जहां पे मईशत जो है वो आपकी ये कह लें कि दिवालिया होने के करीब पहुंच गई थी। आपको पता है सारी रिपोर्ट्स भी थी, सब कुछ था, हमने इंपोर्ट्स को रोका, रिजर्व्स आपके गिर गए। देखें, सबसे बड़ा इंडिकेटर जो होता है ना, आपके पास खजाने में कितने डॉलर्स हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसे मैं कहते हैं फॉरेक्स रिजर्व्स। वो आपके पास अगर 2 वीक्स के हैं, 2 वीक्स से मुराद ये कि 2 वीक्स की चीज़ें मंगवा सकते हैं आप। आज आपके पास
تقریباً 12 ویکس سے زیادہ کے ریزروز ہیں, 12-13 ویکس کے ریزروز ہیں. انشاءاللہ آپ یہ ایئر کلوز ہو رہا ہے, آپ دیکھیں گے آپ کو نئے نمبرز نظر آتے ہیں, تو آپ 3 مہینے کی جو ہے وہ امپورٹ پہ چلے جائیں گے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں, مریض کو اسٹیبلائز کرنا, مریض کو دوا دینا, اس کو ٹھیک کرنا, نارمل لانا, یعنی کہ اس کو ایک زخم لگا یا اس کو ایک ہٹ پڑی تو وہ گر گیا یا زخمی ہو گیا تو وہ ایک دم سے ہوا, لیکن اسے واپس اٹھنے میں وقت لگتا ہے. تو اسی طرح اکانومیز بھی ہوتی ہیں کہ اکانومی کو ریکور کرنے میں, اسٹیبلائز کرنے. اور دیکھیں میں بار بار یہ کہتا ہوں, ہم لوگ پچھلے اگر 30-40 سال کا جائزہ لیں تو ہم 3-4 سال گرو کرتے ہیں, 2 سال گرو کرتے ہیں, ایک دم سے پھر جاتے ہیں لونز مانگنے کے لیے کہ جی ہمیں پیسہ دے دیں, ہم دوبارہ اپنے آپ کو اسٹیبلائز کریں. اب یہ ایک تہیہ کیا گیا ہے, اب یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اب وہ والی آرٹیفیشل گروتھ لانے کی بات نہیں ہو رہی. اب یہ ہو رہا ہے کہ جی اپنے خرچوں کو کم کیا جائے, ٹیکسز کو کم کرنے کی بات ہو رہی ہے, انرجی کاسٹ کو کم کرنے کی بات ہو رہی ہے, شرح سود کو کم کیا گیا ہے. فسکل سائڈ پہ جو خرچے ہیں, جو کمپنیاں بہت ساری ہیں گورنمنٹ کی, ان کو دیکھیں, پی آئی اے بہت بڑی ایگزامپل ہے. پی آئی اے یہی سوال میرے پاس بھی تھا جی, کہ بہت ساری چمگوئیاں جو ہے وہ رہی. I would like you to explain a little bit. جی بالکل. دیکھیں پرائیویٹائزیشن ایک بہت بڑا ایریا ہے جس پہ گورنمنٹ نے کام تو کیا, لیکن پچھلے کئی سالوں سے کوئی بڑی پرائیویٹائزیشنز نہیں ہو رہی تھیں, آپ نے دیکھا ہوگا. خاص کر یہ ہوتا ہے کہ جو کیپٹل مارکیٹ کی پرائیویٹائزیشنز ہیں, آپ کیپٹل مارکیٹ میں شیئر بیچ دیتے ہیں, وہ تو بڑی آسان ہوتی ہے. تو آسان کوئی چیز نہیں ہوتی, لیکن یہ ہوتا ہے کہ جو بڑے ہاتھی ہیں, جنہیں وائٹ ایلیفنٹ کہتے ہیں ہم, کہ جی آپ کے پاس جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, یعنی کہ گورنمنٹ نے کمپنیاں بہت بنائی ہیں اپنی, ان کمپنیز نے آہستہ آہستہ اپنی جو ساکھ تھی, اپنی جو ان کی ویلیو تھی, ان کا جو کام تھا وہ کھو دیا. پولیٹیکل جو ہے انٹرسٹ کی نظر ہو گیا, بہت کچھ ہوا, اس کو پرائیویٹائزیشن کی طرف لے کے گئے. تو اس میں ایک بہت بڑا جو ٹرانزیکشن, جو بہت بڑی چیز ہوئی ہے, وہ پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن. اور پی آئی اے میں بالکل دیکھیں 19 سال کے بعد پی آئی اے 89 میں پہلے اٹیمپٹ کیا گیا پرائیویٹائزیشن کے لیے, 89 میں, پھر 2005 میں آیا, پھر 2015 میں آیا, پھر 2024 میں بھی ہوا, اور کافی پولیٹیسائزڈ. جی ایبسلیوٹلی. آپ دیکھیں نا, ایک دنیا کی ایک بہترین ایئر لائنز میں سے ہم تھے, اور ہم کہاں پہ آ کے رکے. لیکن انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ دیکھیں ویلیو کتنی اچھی ملی ہے, اسے طریقے سے بنایا گیا, اس میں وہ انویسٹر کا انٹرسٹ رکھا گیا, اس کو انویسٹیبل بنایا گیا, سرمایہ کاری کے قابل بنایا گیا. تو دیکھیں سرمایہ کار بھی ہے, اور وہ لڑ رہے تھے دونوں لینے کے لیے. آپ یہ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے. تو 180 ارب کی اس کی ویلیو ہوئی ہے, اس کی بک کے اوپر ویلیو جو ہے وہ 9 ارب روپے کی ہے, اور 9 ارب میں سے گورنمنٹ آف پاکستان کو 55 ارب مل رہے ہیں, اور باقی کا پیسہ 125 ارب اس کے اندر جا رہا ہے کمپنی کے اندر, تاکہ کمپنی کو ریوائیو کر سکے. یہ کرٹکس جو ہے وہ اس کے نمبرز کو جو ہے وہ ڈسکس جو ہے وہ کر رہے تھے. دیٹس وائی آئی وانٹڈ کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی کلیئرٹی. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. آپ دیکھیں گے اس کے بعد 3 ایئرپورٹس ہم لے کر آ رہے ہیں انشاءاللہ. اس میں آپ دیکھیں یہ پورا ایکو سسٹم ہے نا ایویشن کا, یہ کنیکٹیوٹی کا جو ایکو سسٹم ہے نا, کہ ایئر لائنز آپ کی اچھی کام کریں, گلوبل لیول پہ کام کریں, اور آپ کے ایئرپورٹس بہتر ہوں, تو دنیا آپ کے ساتھ کنیکٹ ہوتی ہے, ٹورزم بڑھتا ہے, آپ کی اکانومی میں گروتھ آتی ہے, آپ کے یہاں ٹریڈ بڑھتا ہے, آپ کے انویسٹمنٹ بڑھتی ہے. بہت سارے اس کے فروٹس ہیں, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آگے آتے ہیں. اور دیکھیں انویسٹرز ہمارے لوکل انہوں نے لیا ہے, بڑے گروپس ہیں, انہوں نے لیا ہے, اور انہوں نے رسک لیا ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے وہ اس کو چلائیں گے اور بہتر کریں گے. اچھا, ہم نے بات کی اسٹیبلٹی کے حوالے سے, اینڈ آئی وانٹڈ ٹو آسک یو کہ 2 ایسی چیزیں ہیں, ایک تو جو گلوبل شفٹ ہے پاور آرڈر کا, اور دوسرا جو ہے وہ سیکیورٹی ہے, اور خصوصی طور پر بارڈر ٹریڈ کے اوپر کافی کوشچنز جو ہے وہ اٹھ کے جو ہے وہ آ رہے ہیں. سو ہم ایک چھوٹے سے بریک کا ٹائم ہوا ہے, واپس آ کر I want to continue